स्टैंडर्ड पंप्स एंड बोरवेल। इस दुकान में हर किस्म के वाटर मोटर पंप्स बेचे जाते हैं। हर किस्म के वाटर मोटर पंप्स बनाए जाते हैं। इसके अलावा बोरवेल, ड्रिलिंग मशीन, पाइप लिफ्टिंग मशीन भी मौजूद है। सर्विसेज के लिए हमेशा स्टैंडर्ड पंप्स आपके लिए तैयार रहेगा। इसका पता है पिल्ले नंबर 101 रिंग रोड, अत्तापुर, हैदराबाद। मजीद जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरात पर राब्ता करें। ऑप्टिकल एम्पोरियम जो आवाम के लिए लेकर आया है एक शानदार ऑफर। कलर कॉन्टैक्ट लेंसेज बाय वन गेट वन फ्री, सन ग्लासेस बाय वन गेट वन फ्री, फ्री आई टेस्ट बाय एक्सपर्ट, ऑप्टोमेट्रिस्ट, आई स्पेशलिस्ट। ऑप्टिक एम्पोरियम के ऑप्टोमेट्रिस्ट और प्रोप्राइटर सैयद इरफान अली है। इसका पता है अत्तापुर रोड, पिले नंबर 100, हैदराबाद। मज़ीद तफसीलात के लिए स्क्रीन पर दिए गए फ़ोन नंबर पर राब्ता करके तफसीलात हासिल कर सकते हैं। वाज़ेह है कि 1967 से आवाम की खिदमत करते आ रहे हैं बेहतर सर। नाज़रीन आदाब, एसए न्यूज़ टीवी चैनल के ख़ास खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नज़र डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। हैदराबाद में बावखार यंग इंडिया स्किल्स यूनिवर्सिटी के क़याम में एक और बड़ा कदम। मेगा इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड रियासती हुकूमत की सबसे ज़्यादा महत्वाकांक्षी स्किल्स यूनिवर्सिटी की इमारत की तामीर के लिए आगे आया है। मेगा कंपनी ने पूरी यूनिवर्सिटी कैंपस की तामीर के लिए कॉरपोरेट समाजी जिम्मेदारी के तहत 200 करोड़ रुपये के फंड का ऐलान किया। कंपनी ने यूनिवर्सिटी कैंपस में तमाम मतलूबा इमारतों की तामीर की जिम्मेदारी ली है। कंपनी ने ऐलान किया कि वह स्किल्स यूनिवर्सिटी को जदीद तरीन बुनियादी ढांचे की सहूलत के साथ तामीर करेगी। MD कृष्णा रेड्डी की क़यादत में मेगा कंपनी के नुमाइंदों की एक टीम ने हफ्ते को सेक्रेटेरिएट में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की और मीटिंग की। डिप्टी CM भट्टी विक्रमार्का, वुज़रा D श्रीधर बाबू, N उत्तम कुमार रेड्डी, कोमट रेड्डी, वेंकट रेड्डी, P श्रीनिवास रेड्डी और MP अनिल कुमार यादव भी इस मौके पर मौजूद थे। मेगा कंपनी ने स्किल्स यूनिवर्सिटी की तामीर में शराकतदार के तौर पर शामिल होने के लिए हुकूमत से बातचीत की। कंपनी इंतजामिया ने ऐलान किया कि स्किल्स यूनिवर्सिटी कैंपस की तामीर आलमी मियार के मुताबिक की जाएगी। इस मौके पर यूनिवर्सिटी ने इमारतों की तामीर के लिए रियासती हुकूमत के साथ मफाहमत की याददाश्त की। MOU पर रियासत के चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, स्पेशल चीफ सेक्रेटरी जयेश रंजन और यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर VLVS सुब्बा राव की मौजूदगी में दस्तखत किए। CM रेवंत रेड्डी ने इस साल अगस्त में कंदुकूर मंडल में मेरखनपेट के करीब 57 एकड़ अराजी पर स्किल यूनिवर्सिटी की तामीर के लिए भूमि पूजा की थी। बाबा सिद्दीकी कत्ल केस, 15वें मुलजिम की लुधियाना से गिरफ्तारी। बाबा सिद्दीकी कत्ल केस में पुलिस को एक और बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। इस हाई प्रोफाइल केस में मुंबई के रिहायशी मुलजिम सुजीत सुशील सिंह को लुधियाना से गिरफ्तार किया गया। ये कार्रवाई पंजाब और मुंबई पुलिस के मुश्तरका ऑपरेशन के दौरान अंजाम दी गई। पुलिस का कहना है कि सुजीत कत्ल की साजिश में शामिल था, जबकि एक और मुलजिम नितेश गौतम सुप्रे ने इसे 3 दिन कबल बाबा सिद्दीकी के कत्ल की मनसूबाबंदी से आगाह किया था। वाज़ेह है कि यह इस कत्ल केस में 15वीं गिरफ्तारी है। 2 हफ्ते कबल बाबा सिद्दीकी को इनके बेटे ज़ीशान सिद्दीकी के दफ्तर के बाहर कत्ल किया गया था। सुजीत का ताल्लुक मुंबई के घाट कोपर इलाके से है और पुलिस के मुताबिक वो 1 माह कबल पंजाब के लुधियाना फरार हो गया था, जहां इसे जुमा के रोज़ गिरफ्तार किया गया। सुजीत लुधियाना में अपने ससुराल वालों के घर में छुपा हुआ था। पुलिस ने फिलहाल इस वक्त लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जोड़ने का दावा किया नहीं, लेकिन इस गैंग ने कत्ल की जिम्मेदारी कबूल की थी। अभी तक कत्ल के भी पस पर्दा असल मुहर्रिकात की कोई सरकारी वजाहत सामने नहीं आई। अलबत्ता मुंबई पुलिस ने चारशंबे को दावा किया कि सिद्दीकी के कातिल कत्ल से कबल लॉरेंस बिश्नोई के भाई अनमोल बिश्नोई के राब्ते में थे। शमशाबाद एयरपोर्ट में फ़्लाइट में बम रखने की इतलात का सख्त नोट। शमशाबाद एयरपोर्ट में फ़्लाइट में बम रखने की झूठी इतलात मिलने का सिलसिला हुनूस जारी है। गुज़िश्ता एक हफ्ते से फ़्लाइट्स में बम रखने की इतलात मिल रही है, जिसके लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे हवाई सफ़र में मुसलसिल रुकावट पैदा हो रही है। इस सिलसिले में 5 अलहदा मकामात भी दर्ज किए गए हैं। पुलिस सोशल मीडिया से आने वाली इतलात को संजीदगी से लेते हुए इसका पता चलाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है और उन्हें अभी तक नाकामी ही हाथ लगी है। शमशाबाद ACP के श्रीनिवास राव ने बताया कि बम की झूठी इतलात के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा है। हर अकाउंट जाली होने की वजह से तहकीकात के लिए पेचीदगी पैदा हो रही है। गुमनाम अकाउंट जो सिर्फ बम की झूठी इतला देने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, इन झूठी इतला से हवाई सफ़र मुतासिर हो रहा है, जिससे एयरलाइंस को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है और साथ ही मुसाफिरीन में खौफ पैदा हो रहा है। ACP ने बताया कि
جھوٹی افواہ صرف حیدرآباد ایئرپورٹ کو ہی نہیں بلکہ ملک کے تقریباً سبھی بڑے شہروں کے ایئرپورٹس کو وصول ہو رہی ہیں۔ ان افواہوں کو ہلکے میں بھی نہیں لیا جا سکتا۔ اب تک 100 سے زائد جھوٹی اطلاع مل چکی ہے۔ نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم اور روزگار سے جوڑنا حکومت کی اہم ترجیح۔ تلنگانہ کے طلباء کو اعلیٰ معیاری تعلیم سے آراستہ کرنا، جدید ترین ٹیکنالوجی سے واقف کروانا اور نوجوانوں کو تربیت دیتے ہوئے روزگار سے مضبوط کرنا ریونت ریڈی کی قیادت میں کانگریس حکومت کا اصل مقصد ہے۔ یہ وضاحت ریاستی وزیر آئی ٹی سریدھر بابو نے کی۔ وہ جمعہ کے روز مستقر محبوب نگر میں نو تعمیر کردہ انٹیگریٹڈ ایڈوانس ٹیکنالوجی سینٹر کا سنگ بنیاد رکھتے ہوئے کہا، حکومت چاہتی ہے کہ ITI سیکٹر میں زیر تعلیم غریب طلباء کو بین الاقوامی سطح پر لایا جائے۔ اس سلسلے میں ٹاٹا پروجیکٹ کے ساتھ 2300 کروڑ کی سرمایہ کاری کے معاہدے کیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست میں 65 ITIs کو جدید تربیتی اور فنی کورسز کے مراکز بنایا جا رہا ہے۔ آج کل یہ سینٹر بھی اس سلسلے کی کڑی ہے۔ ITI میں 6 کورسز شروع کیے گئے ہیں۔ مقامی MLA ینم سرینیواس ریڈی نے کہا کہ محبوب نگر ایک سنہری دور میں داخل ہو رہا ہے۔ ITI میں جو کچھ 6 کورسز شروع کیے گئے ہیں، ٹاٹا پروجیکٹ نے ڈیزائن کیا ہے، جو تمام اور 1 سالہ اور 2 سالہ ڈپلومہ کورسز ہیں، جنہیں کمپنیوں کی ملازمتیں حاصل ہوگی۔ اورنگ آباد کے مجلسی امیدوار کے لیے بیرسٹر اسد الدین اویسی کی نیک تمنائیں۔ ناصر صدیقی اورنگ آباد سینٹرل اسمبلی حلقے سے MIM کے امیدوار ہوں گے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد نے ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ واضح ہے کہ مہاراشٹر میں انتخابی بگل بچ چکا ہے اور تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے سرگرمیاں شروع کر دی گئی ہیں۔ حیدرآباد کے قریب بھیانک سڑک حادثہ، کریم نگر کے کارخانہ گڈا کا ایک نوجوان جاں بحق۔ حیدرآباد کے قریب شاہمیر پیٹ میں ایک بھیانک سڑک حادثہ پیش آیا جس نے کریم نگر کا ایک نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب ایک اسکوٹی سوار نے RTC بس کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی۔ اوورٹیک کرتے وقت اسکوٹی بے قابو ہو گئی اور بس کے نیچے آ گئی، جس کے نتیجے میں پیچھے بیٹھا نوجوان بس کے نیچے آ کر جاں بحق ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق کریم نگر شہر کے کارخانہ گڈا سے تعلق رکھنے والے شیخ ثقلین اور محمد فرقان اسکوٹی پر سوار ہو کر حیدرآباد کی طرف جا رہے تھے۔ جب وہ شاہمیر پیٹ کے قریب پہنچے تو انہوں نے ایک RTC بس کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی۔ اس دوران اسکوٹی کا توازن بگڑ گیا، جس کی وجہ سے وہ پیچھے بیٹھا ہوا نوجوان گر پڑا۔ بدقسمتی سے بس کا پیچھا پہیہ اس شخص کے اوپر سے گزر گیا، جس کے نتیجے میں وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ کھرگے کی میعاد کے 2 سال مکمل، راہل گاندھی کی مبارکباد۔ لوک سبھا میں قائد حزب اختلاف اور کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے ہفتے کو ملک ارجن کھرگے کو کانگریس کے صدر کے طور پر ان کی 2 سالہ مدت پوری ہونے پر مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر راہل گاندھی اور پارٹی کے دیگر کئی سینئر لیڈروں کی موجودگی میں کھرگے نے اپنی میعاد کے 2 سال مکمل ہونے پر 2 کیک کاٹے۔ اس موقع پر کھرگے، گاندھی سمیت پارٹی کے سینئر لیڈروں نے کھرگے کو مبارکباد اور نیک خواہشات پیش کی۔ اپنے پیغام مبارک میں گاندھی نے کہا کہ ملک ارجن کھرگے جی کو کانگریس صدر کے طور پر 2 سال مکمل کرنے پر دلی مبارکباد اور نیک خواہشات۔ آپ کی قیادت نے عوام کی خدمت کرنے کے پارٹی کے عزم کو مضبوط کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کی جدوجہد اور تجربہ ہمیں متاثر کرتا ہے اور عوامی مفاد کے تحفظ کے لیے آپ کی رہنمائی ہر انصاف پسند جنگجو کے لیے انتہائی قیمتی ہے۔ منشیات میں ملوث ٹولیوں کے صفائی کے اقدامات۔ 2 ٹولیوں کا پردہ فاش، سٹی پولیس کمشنر CV آنند کی پریس کانفرنس۔ حیدرآباد نارکوٹک انفورسمنٹ ونگ کی جانب سے شہر میں منشیات میں ملوث ٹولیوں کا صفایا کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ یہ بات حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر CV آنند نے بتائی۔ انہوں نے آج یہاں کمانڈ کنٹرول میں منعقدہ ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ شہر میں 2 ٹولیوں کا پردہ فاش کیا گیا ہے۔ ہمایوں نگر اور کنچن باغ پولیس کے ساتھ مشترکہ کارروائی میں حیدرآباد نارکوٹک انفورسمنٹ ونگ نے 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ سٹی کمشنر نے بتایا کہ 24 سالہ محمد عبدالرحمان عثمان عرف محمد عثمان عرف حسین ساکن ٹولی چوکی متواتن جنوبی سوڈان کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے اس کے قبضے سے 50 گرام MDMA، ایک موبائل فون اور ایک پاسپورٹ کو ضبط کر لیا۔ عبدالرحمان سال 2016 میں پہلی مرتبہ حیدرآباد اسٹوڈنٹ ویزا پر آیا تھا، جو ٹولی چوکی علاقے میں رہتا تھا۔ سال 2017 میں اپنے وطن گیا اور سال 2018 میں 4 سالہ ویزے کے ساتھ پھر واپس آیا۔ کمشنر پولیس نے بتایا کہ عبدالرحمان منشیات استعمال اور فروخت کرنا شروع کر دیا۔ اسٹینڈرڈ پمپس اینڈ بورویل۔ اس دکان میں ہر قسم کے واٹر موٹر پمپس بیچے جاتے ہیں۔ ہر قسم کے واٹر موٹر پمپس بنائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ بورویل ڈرلنگ مشین، پائپ لفٹنگ مشین بھی موجود ہے۔ سروسز کے لیے ہمیشہ اسٹینڈرڈ پمپس آپ کے لیے تیار رہے گا۔ اس کا پتہ ہے پلر نمبر 101 رنگ روڈ، عطا پور، حیدرآباد۔ مزید جانکاری کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبرات پر رابطہ کریں۔
ऑप्टिकल एम्पोरियम जो आवाम के लिए लेकर आया है एक शानदार ऑफर। कलर कॉन्टैक्ट लेंसेज बाय वन गेट वन फ्री, सन ग्लासेस बाय वन गेट वन फ्री, फ्री आई टेस्ट बाय एक्सपर्ट, ऑप्टोमेट्रिस्ट आई स्पेशलिस्ट। ऑप्टिक एम्पोरियम के ऑप्टोमेट्रिस्ट और प्रोप्राइटर सैयद इरफान अली है। इसका पता है अतापुर रोड, पिलर नंबर 100, हैदराबाद। मज़ीद तफसीलात के लिए स्क्रीन पर दिए गए फ़ोन नंबर पर राब्ता करके तफसीलात हासिल कर सकते हैं। वाज़ेह है कि 1967 से आवाम की खिदमत करते आ रहे हैं।